नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह ज़ुख़रुफ़ बामानी बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 20। वक़ालू और उन्होंने कहा, लव अगर, शाअ अर्रहमानु चाहता रहमान, मा अबदनाहुम तो ना हम इबादत करते उनकी, मा नहीं है लहुम उनके लिए, बेज़ालिका इसकी बाबत इसके बारे में, मिन इल्मिन कोई इल्म, इन नहीं है हम वो, इल्ला मगर, यखरुसून अटकल पच्चू बातें करते। आयत नंबर 21। अम या आतईनाहुम हमने दी उनको, किताबन कोई किताब, मिन कबल ही इससे पहले, फ़हुम सो वो, बेही उसी को, मुस्तमसिकून थामने वाले हैं। आयत नंबर 22। बल नहीं बल्कि, कालू उन्होंने कहा, इन्ना वजदना बिलाशुबा हमने पाया, आबाअना अपने बाप दादा को, अला उम्मतिम एक तरीके पर, व इन्ना और हम तो, अला आसारहिम उन्हीं के निशानात कदम पर, मुख्तदून हदायत पाने वाले हैं, राह याफ्ता हैं। आयत नंबर 23। व कदालिका और इसी तरह, मा अरसलना नहीं हमने भेजा, मिन कबल का आपसे पहले, मिन करियतिम किसी बस्ती में, मिन नज़ीरिन कोई डराने वाला, इल्ला मगर, काला कहा, मुतरफूहा उसके खुशहाल लोगों ने, इन्ना वजदना बिलाशुबा हमने पाया, आबाअना अपने बाप दादा को, अला उम्मतिम एक तरीके पर, व इन्ना और बिलाशुबा हम तो, अला आसारहिम उन्हीं के निशानात कदम की, मुक्तदून इक्तदा करने वाले हैं। आयत नंबर 24। काला पैगंबर ने कहा, आवा लो क्या अगरचे, जितुकुम मैं लाया हूँ तुम्हारे पास, बेअहदा ज़्यादा रास्ती वाला तरीका, मिम्मा इससे के, वजह तुमने पाया, अलैहि उस पर, आबाअकुम अपने बाप दादा को, कालू उन्होंने कहा, इन्ना यकीनन हम तो, बिमा उसके साथ के, उर्सिल तुम भेजे गए हो, बही उसके साथ, काफिरून इनकार करने वाले हैं। आयत नंबर 25। फ़न तकमना चुनाचे हमने इंतकाम लिया, मिनहुम उनसे, फ़नजुर फिर आप देखिए, कैफ़ा कैसा, काना हुआ, आक़िबतुल मुकज़्ज़िबीन अंजाम झुठलाने वालों का। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 20। वक़ालू लौ शाअ अर्रहमानु मा अबदनाहुम मा लहुम बिज़ालिका मिन इल्म इनहुम इल्ला यखरुसून। और उन्होंने कहा, अगर रहमान चाहता तो हम इन झूठे माबूदों की इबादत न करते, उनको इसके बारे में कोई इल्म नहीं। यानी अपने तौर पर अल्लाह की मशीयत का सहारा, ये उनकी एक बड़ी दलील है, क्योंकि ज़ाहिरन ये बात सही है कि अल्लाह की मशीयत के बगैर कोई काम नहीं होता, ना हो सकता है। लेकिन ये इस बात से बेखबर हैं कि इसकी मशीयत इसकी रज़ा से मुख्तलिफ चीज़ है। हर काम यकीनन उसकी मशीयत ही से होता है, लेकिन राज़ी वो उन्हीं कामों से होता है जिनका उसने हुक्म दिया है, ना कि उससे राज़ी होता है जिस काम से वो मना करता है। हर उस काम से जो इंसान अल्लाह की मशीयत से करता है, इंसान चोरी, बदकारी, जुल्म और बड़े बड़े गुनाह करता है, अगर अल्लाह ताला चाहे तो किसी को ये गुनाह करने की कुदरत ही ना दे, फ़ौरन उसका हाथ पकड़ ले, उसके कदमों को रोक दे, उसकी नज़र को सलब कर दे। लेकिन ये जबर की सूरतें हैं, जबकि उसने, अल्लाह ने इंसान को इरादा और इख्तियार की आज़ादी दी है ताकि उसको आजमाया जाए। इसलिए उसने दोनों किस्मों के कामों की वजाहत कर दी है। जिनसे वो राज़ी होता है
ان کی بھی اور جن سے وہ ناراض ہوتا ہے ان کی بھی۔ انسان دونوں قسم کے کاموں میں سے جو کام بھی کرے گا اللہ اس کا ہاتھ نہیں پکڑے گا، لیکن اگر وہ کام جرم اور معصیت کا ہوگا، گناہ کا ہوگا، تو یقیناً وہ اس سے ناراض ہوگا کہ اس نے اللہ کے دیے ہوئے اختیار کا استعمال غلط کیا۔ تاہم یہ اختیار اللہ دنیا میں اس سے واپس نہیں لے گا، البتہ اس کی سزا قیامت والے دن ضرور ہوگی۔ انہم الا یخرسون، وہ تو صرف تیر تکے چلاتے ہیں۔ آیت نمبر 21، ام آتیناہم کتابا من قبلہ فہم بہ مستمسکون، یا ہم نے ان کو اس سے پہلے کوئی کتاب دی ہے سو وہ اس کو مضبوطی سے تھامے ہوئے ہیں۔ یعنی قرآن سے پہلے کوئی کتاب جس میں ان کو غیر اللہ کی عبادت کرنے کا اختیار دیا گیا ہے، جس کو انہوں نے مضبوطی سے تھاما ہوا ہے، تھام رکھا ہے، یعنی ایسا نہیں ہے، بلکہ تقلید آبا، اپنے آبا و اجداد کی تقلید کے سوا ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے۔ جس طرح کہ آج کل بھی بعض نام نہاد مسلمان اس بات کے اوپر مصر ہیں کہ ہمیں اپنے علماء کی، اپنے ائمہ دین کی تقلید جو ہے وہ ضروری ہے، اسی میں نجات ہے، اسی میں جنت ملے گی، حالانکہ یہ اپنے آبا و اجداد کی تقلید سے قرآن حدیث نے منع کیا ہے۔ آیت نمبر 22، بل قالوا ان وجدنا آبانا علی امت و ان علی آثارہم مقتدون، نہیں بلکہ انہوں نے کہا بلا شبہ ہم نے اپنے باپ داداؤں کو ایک طریقے پر پایا اور بے شک ہم تو انہی کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں۔ آیت نمبر 23، وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّ وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ۔ اور اسی طرح آپ سے پہلے اے نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم، اسی طرح آپ سے پہلے ہم نے جس بستی میں بھی کوئی ڈرانے والا بھیجا تو ان کے خوشحال لوگوں نے یہی کہا، بلا شبہ ہم نے اپنے باپ داداؤں کو ایک طریقے پر پایا اور ہم تو انہی کے نقش قدم کی پیروی کرنے والے ہیں، اقتداء کرنے والے ہیں۔ آیت نمبر 34، قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكُمْ بِأَهْدَىٰ مِمَّا وَجَدتُّمْ عَلَيْهِ آبَاءَكُمْ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے اگرچہ میں تمہارے پاس اس سے زیادہ راستی کا طریقہ لایا ہوں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا، قالو تو وہ کہنے لگے، انا بما ارسلتم بہ کافرون، یقیناً تمہیں جس کے ساتھ بھیجا گیا ہے ہم تو اس کا انکار کرتے ہیں۔ یعنی اپنے آبا کی تقلید میں اتنے پختہ تھے کہ پیغمبر کی وضاحت اور دلیل بھی ان کو اس سے نہیں پھیر سکی۔ یہ آیت تقلید کے بطلان باطل ہونے کی اور اس کی قباحت پر بڑی دلیل ہے۔ آیت نمبر 25، فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ، اللہ فرماتے ہیں چنانچہ ہم نے ان سے انتقام لیا، بدلہ لیا۔ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر آپ دیکھیے جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔